अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ईद उल अज़हा आप सबको मुबारक हो। अल्लाह ताला आप सब की कुर्बानियाँ कबूल फरमाए, आमीन। आज की वीडियो मुकम्मल ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो इसलिए इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगे कि कुर्बानी का गोश्त बग़ैर फ्रिज के पहले वक्तों में, पहले ज़मानों में, जैसा कि हमारी दादियों नानियों के दौर में लोग कैसे महफूज किया करते थे, कैसे गोश्त को कई दिनों तक, 10 दिनों तक महफूज करते थे और गोश्त वाकई ख़राब भी नहीं हुआ करता था। ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद हो सकती है, लेकिन फिर भी मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपको यही कहूँगी कि ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ मालूमाती वीडियोज़ है और पुराने वक्तों की औरतें कैसे अपनी सलीका मंदी के साथ गोश्त को महफूज करती थी, तब जब ना तो लोगों के पास फ्रिज हुआ करती थी और ना ही कोई कूलिंग का निज़ाम हुआ करता था, लेकिन फिर भी लोग कई दिनों तक गोश्त को महफूज रखते थे। ये वीडियो सिर्फ घरेलू टोटकों की, घरेलू तरीक़ों को ज़ाहिर करती है, लेकिन आज जो आजकल का हमारा दौर है, हमारे वक्तों में ना तो वो दौर है और ना ही वो वक्त है और ना ही वो मौसम है। मौसम आजकल कई तरह का है, कहीं गर्मी है, कहीं मौसम खुशगवार है। हर इलाके का मौसम मुख्तलिफ है, इसलिए सफाई का खास ख्याल रखें। सफाई, एहतियात और समझदारी बहुत ज़रूरी है। पहले ज़माने के लोग बहुत समझदार हुआ करते थे। कम सहूलतें थी, लेकिन वो अपने तजर्बों के साथ, अपनी अक्लमंदी के साथ बहुत ज़्यादा कारआमद तौर तरीके इस्तेमाल करते थे। बहुत ज़्यादा घरेलू आइडियाज़ निकाल लेते थे, लेकिन चीज़ को ख़राब नहीं थे होने देते। यही तो असल समझदारी होती है कि एक औरत की सलीका मंदी यही होती है कि वो अपने घर को जी जान से संभाले, अपने घर का ख्याल रखे। आजकल हम बहुत परेशान हो जाती हैं, जो आजकल की नई जनरेशन है। कुर्बानी के दिन गोश्त आ गया, अब इसको कहाँ रखेंगे? अगर लाइट चली गई तो फिर भी मसला हो सकता है, अगर कूलिंग ख़त्म हो गई तो भी मसला है, और अगर फ्रिज है ही नहीं तो भी बड़ा मसला है। लेकिन जो पहले वक्तों की औरतें होती थी, उनकी सलीका मंदी ये होती थी कि वो घबराती बिल्कुल भी नहीं थी। वो सब्र से काम लेती थी, समझदारी के साथ काम करती थी और समझदारी के साथ हर प्रॉब्लम का सल्यूशन भी निकाल लेती थी। वो औरतें सफाई, सलीका मंदी और देसी तरीक़ों से काम लिया करती थी, जो बहुत ही मुफीद और पावरफुल, यूज़फुल होते हैं। सबसे पहले वो औरतें क्या करती थी, जो आज से कई कई सदियों पहले जो काम वो आइडिया इस्तेमाल करती थी, वो ये करती थी कि गोश्त जब कुर्बानी करके लोग घरों में तकसीम करने आते हैं तो वो फ़ौरन गोश्त को बंद नहीं थी करती। गोश्त की हवा जो होती है वो बंद नहीं थी करती। मतलब कि गोश्त जब शापरों में आता है, थैलों में आता है, तो वो गोश्त को फ़ौरन खोल देती थी। खोल कर किसी हवादार जगह पे रखती थी और गोश्त को साफ़ हाथों का इस्तेमाल करती थी। गंदगी बिल्कुल भी नहीं थी लगाती, गंदे हाथ तो बिल्कुल नहीं थी लगाती, क्योंकि असल चीज़ जो होती है वो सफाई होती है। वो अपने हाथों को साफ़ सुथरा रखती थी और बार बार गोश्त को हाथ लगाने की बजाय अपने हाथों पे दस्ताने पहनकर या शापर डालकर वो चीज़ को हाथ लगाती थी। जब भी गोश्त को आगे पीछे करना होता था तो वो अपने हाथों को खुशक रखती थी, गीला नहीं, क्योंकि गोश्त जब गीला होता है तो वो जल्दी ख़राब भी हो जाता है और स्मेल भी छोड़ देता है। तो वो क्या करती थी, वो अपने हाथों को खुशक रखती थी और गोश्त को भी खुशक जितना हो सकता था खुशक रखती थी, और गोश्त को नमक लगाकर, हल्दी लगाकर उसको चारपाई के ऊपर डाल देती थी सुखाने के लिए। और बाद औरतें तो ये ऐसा भी करती थी कि गोश्त को लंबी लंबी टुकड़ों में काट कर उनको बॉयल करके, कच्चा भुना करके, उसको सुई धागे के साथ परो कर उसको सुखा लिया करती थी, किसी जाली के ऊपर डालकर रख देती थी। और जब वो 2 दिन में सूख जाता था, दिन को डाल देती थी और रात को उठाकर कमरे में रख देती थी ताकि गोश्त पर नमी ना पड़े, क्योंकि नमी पड़ने से गोश्त ख़राब हो जाता है। और फिर सुबह उठकर औरतें गोश्त को धूप में डालकर सुखा देती थी। ये जो मैंने आपको जितने भी आइडियाज़ बताए हैं, तरीके बताए हैं, ये आज के नहीं हैं, ये कई साल पहले के तरीके हैं। लोग पहले ज़माने में ये तरीके यूज़ करते थे और गोश्त को
محفوظ کرتے تھے۔ یہ طریقے کافی پرانے ہیں، لیکن آج بھی کئی علاقوں میں لوگ گوشت کو خشک گوشت، نمک والا گوشت یا دھوپ میں سکھایا ہوا گوشت استعمال کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بار بار ضرور کہوں گی کہ ہر علاقے میں ہر جگہ موسم ایک جیسا نہیں ہوتا، کہیں نمی، کہیں خشکی، کہیں گرمی اور کہیں سردی، یہ سب چلتا رہتا ہے۔ اس کے باوجود میں تو کہوں گی کہ احتیاط بہت ضروری ہے۔ اگر بات کی جائے پہلے زمانے کی عورتوں کی، تو پہلے زمانے کی عورتیں صرف گھر نہیں سنبھالتی تھی، گھر کے کام نہیں کرتی تھی، بلکہ وہ اپنے گھر کو عقل مندی سے، سمجھداری سے، سلیقہ مندی سے چلاتی تھیں۔ پیسے کم ہونا، وسائل کم ہونا، لیکن گھر کا خیال اچھے سے رکھنا، کم چیزوں میں بھی بچوں کو سنبھال لینا، کھانا بنانا، گوشت محفوظ کرنا اور پورا گھر مینیج کرنا، یہ واقعی بہت بڑی بات ہے، واقعی سلیقہ مندی والی بات ہے، یہ واقعی ہنر ہے۔ جو پہلی عورتیں ہوتی تھیں وہ واقعی قابل تعریف تھی۔ اپنے گھر کو کم پیسوں میں مینیج کر لینا، اپنی سلیقہ مندی سے، چیزیں کم، وسائل کم اور خرچے زیادہ ہونا، پھر بھی ہمت نہیں ہارتی تھی، اپنی ہمت کو ٹوٹنے کبھی نہیں تھی دیتی اور حوصلہ رکھتی تھی۔ سب سے ضروری چیز صبر رکھتی تھی۔ دیکھیں بہنوں، اصل چیز صرف طریقہ نہیں ہوتا، بلکہ اصل چیز صفائی، احتیاط اور سمجھداری ہوتی ہے۔ اگر صفائی کا خیال نہ رکھا جائے، صفائی نہ ہو، تو پھر چیز خراب ہونے میں دیر نہیں لگتی، چیز اچھے سے اچھی بھی خراب ہو سکتی ہے۔ اور اگر سچ کہوں تو آج کل کی عورتیں بھی، آج بھی اس نئی جنریشن میں بھی، ہمارے دور میں بھی عورتیں بہت سمجھدار ہیں، بہت مضبوط ہیں۔ بس کبھی کبھی تھک بہت جاتی ہیں، پریشان ہو جاتی ہیں، جلدی باتیں دل پہ لے لیتی ہیں، لیکن پھر بھی ہمت نہیں ہارتی، اپنے گھر کو سنبھال لیتی ہیں۔ آج کی ویڈیو کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم پرانے زمانے کی سمجھدار عورتوں کی سلیقہ مندی سیکھیں، دیکھیں اور انہیں یاد کریں، کیونکہ واقعی پہلے زمانے کی سمجھدار عورتوں کی سلیقہ مندی کو یاد کرنا، یہ بھی بہت یادگار بات بن جاتی ہے، یہ بھی بہت یادگار دن بن جاتے ہیں۔ آخر بھی بس اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی یوزفل لگی ہو، اچھی لگی ہو، یا اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو پہلے وقت یاد آئے ہوں، تو پھر ویڈیو کو پلیز لائک، چینل کو سبسکرائب ضرور کرتے جائیں، آگے ایک انسان کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں کہ آپ کے گھر میں جو دادیاں، نانیاں ہیں، بڑے بزرگ ہیں، اگر وہ ہیں تو ان سے پوچھیں اور مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ وہ کیسے گوشت کو محفوظ رکھا کرتی تھی، کیسے وہ گوشت کا استعمال کرتی تھی، قربانی کے گوشت کو کیسے سنبھالا کرتی تھی، کیونکہ آپ کی رائے جاننا میرے لیے بہت ضروری ہے۔ کمنٹس مجھے کر دیجئے گا، میں کمنٹس پڑھ کر انشاءاللہ آپ کو جواب بھی دوں گی، کیونکہ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب میں بڑے بزرگوں کی باتیں سنتی ہوں۔ تو آپ نے مجھے کمنٹس میں لازمی بتانا ہے کہ آپ کون سے شہر سے، کون سے ملک سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے لیے بہت قابل قدر ہے، ہم اس کی قدر کرتے ہیں کہ ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ ہمیں کہاں سے لوگ دیکھ رہے ہیں، کون سے شہر سے دیکھ رہے ہیں، اس لیے اپنا تعارف کمنٹس میں لازمی لکھا کریں۔